हेलो, नैरेटिव्स विद आमिर राना में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान को दरपेश सिक्योरिटी मसाइल, वो कैसे हमारी मईशत को और हमारे ताल्लुकात को मुतासर किए ही जा रही है। और बात होगी तीन अहम मौज़ूआत। पहली, बलूचिस्तान के अंदर जो ट्रांसपोर्टर्स की एसोसिएशन है उनकी हड़ताल जारी है और उन्होंने कहा कि वो मादनियात लेके नहीं जाएंगे क्योंकि 40 से ज़ायद गाड़ियों को लूटा गया था ताफ्तान से कोयटा वाली शाहरा के ऊपर जो मादनियात को लेके जा रही थी। उसका पस मंज़र क्या है ये। और फिर बैरागोल्ड यानी वो कंपनी जो रिकोडेक जो पाकिस्तान का बिलियंस डॉलर का प्रोजेक्ट है उसके इंतज़ाम की ज़िम्मेदार है, उसका वफ़्द पाकिस्तान में था और OGDCL के जो सरबराह हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मीडिया के लोगों से बात की थी कल। और उसमें उन्होंने क्या कहा, वो और पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला यानी अंदरूनी सिक्योरिटी के इंचार्ज इस वक्त बिश्केक में हैं, जहां वो शंघाई ऑर्गेनाइजेशन कोऑपरेशन की एक अहम मीटिंग उससे उन्होंने ख़िताब किया और पाकिस्तान के सिक्योरिटी चैलेंजेस का भी जिक्र किया और कामयाबियों का भी ज़ाहिर है कि वो करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये कि ये जो पूरा रक्षान डिवीज़न है बलूचिस्तान का, जहाँ पे अभी FC वेस्ट का क्या अमल में लाया गया है, यानी उसके ऊपर हमने बात की थी कि एक मिनरल कॉरिडोर बन गया है जिसकी ज़िम्मेदारी FC वेस्ट को सौंपी गई। लेकिन जिस वक्त ये ट्रांजिशन जारी है और ये फॉर्मेशन जारी है तो उस वक्त जो एक कालदम तंजीम है जो वहाँ पे सरगर्म अमल है और उसने 40 से ज़ायद जो मादनियात से लदी हुई गाड़ियों को नुकसान पहुँचाया और उसने दावा किया कि ताफ्तान की शाहरा के ऊपर उसने कंट्रोल हासिल कर लिया है और कई दिनों से जो है वहाँ पे सूरत हाल खासी कशीदा है। और उसमें ट्रांसपोर्टर्स के मुज़ाकरात बलूचिस्तान हुकूमत से जारी हैं, बाकी इदारों से जारी हैं और वो चाहते हैं कि उनको मुकम्मल सिक्योरिटी फ़राहम की जाए। तो तभी और इसमें जो है आम जो माइंस मिनरल्स के मालिकान हैं वो भी ख़ासे मुतासिर हो रहे हैं। और जो बलूचिस्तान में ईरान से आने वाला तेल है उसकी तरसील भी शदीद मुतासिर हुई है। और कल भी कोयटा में और कुछ दिनों से कोयटा में इंटरनेट की सर्विस भी इस वजह से मुअत्तल है, कहीं ये किसी बड़ी बदअमनी का ज़रिया ना बन जाए। तो ये एक वो सिक्योरिटी की सूरत हाल है जिससे नबर्द आज़मा होने की पाकिस्तान बलूचिस्तान में कोशिश कर रहा है, जिसके लिए बलूचिस्तान के अंदर सिक्योरिटी सेक्टर की रिफॉर्म जारी है, लेवीज़ को ख़त्म किया गया, पुलिस को लाया गया और अब FC साउथ को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। और जिस वक्त ये बलूचिस्तान में सूरत हाल जारी है तो बैरक गोल्ड के चेयरमैन यानी वो कंपनी जो रिकॉर्डिंग का इंतज़ाम संभाल रही है और यहाँ से मादनियात निकालेगी, तो उसके चेयरमैन जो है वो भी कनाडा से जॉन एल जो है इधर मौजूद थे और उन्होंने बड़ी अहम मुलाकातें की इस्लामाबाद में। और OGDCL के जो एग्जेक्टिव हैं अहमद हयातलक, उन्होंने मीडिया के कुछ लोगों से बात की और उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी के ऊपर इत्मीनान का इजहार किया गया है, लेकिन ये कि अब जो रिकॉर्डिंग से मुतल्लिका प्रोजेक्ट्स है उनकी सिक्योरिटी कास्ट बढ़ेगी क्योंकि ख़तरा बढ़ गया है। और ये ख़तरा जिसका हमने निशानदेही की कि वहाँ पे एक कालदम बलोच अस्करियत पसंद गिरोह का दावा है कि उसने इस पूरी शाहरा का इंतज़ाम संभाला हुआ है, उसके ऊपर उसका कब्ज़ा है। तो एक तो ये भी कॉन्टेक्स्ट है और सिक्योरिटी थ्रेट वहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है। ज़ाहिर है कि इसकी लागत जो है बैरक गोल्ड की वो भी बढ़ रही है और वहाँ पे बैरक गोल्ड के साथ रिकॉर्डिंग के ऊपर बहुत सारी मुकामी और गैर मुल्की कंपनियां भी हैं। और ये भी फैसला हुआ है कि उनके भी सिक्योरिटी ऑडिट किया जाएगा, उनकी भी सिक्योरिटी इन्हेंस की जाएगी और सिक्योरिटी के अखराजात बढ़ेंगे जो इन्हीं कंपनियों से बैरक गोल्ड और से लिए जाएंगे। और जब ये अखराजात बढ़ेंगे तो ज़ाहिर है कि इसके दो दबाव होंगे। एक ये कि अखराजात लेने के बाद ज़िम्मेदारी जो है वो पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की होगी। और उसके बाद भी अगर ये हमले जारी रहते हैं तो यकीनन एक बहुत बड़ा स्ट्रेस पाकिस्तान के ऊपर आने का खदशा है। अब देखेंगे कि ये जो सिक्योरिटी कॉस्ट बढ़ रही है उससे क्या ये कंपनियां जो प्रोजेक्ट जो है अपने मुअय्यना मुद्दत के अंदर मुकम्मल कर सकेंगी या नहीं।
کیونکہ بعض دفعہ سیکورٹی خدشات جو ڈیولپمنٹ کے، ایکسپلوریشن کے اور خاص طور کے اوپر معدنیات کے جو پروجیکٹ ہیں ان کے ڈیوریشن کو خاصا بڑھا دیتی. اور یہ پہلے 2028 میں تھا کہ یہ وہاں سے معدنیات نکلنا شروع ہو جائیں گی. اب اندازہ یہ لگایا جا رہا ہے کہ یہ کام 2 سے 2.5 سال اور ملتوی ہو جائے گا، اور یہ 2 سے 2.5 سال ملتوی ہونا یہ بڑا قیمتی ٹائم ہے جو پاکستان کا اس مرحلے میں ضائع ہوا. اس میں بے شک ایران کی اور امریکہ کی جنگ کا بھی عمل دخل ہے، لیکن انٹرنل سیکورٹی سچویشن اس کے اندر ہے. اور ظاہر ہے کہ بلوچستان میں سی پیک کی آپ گون سنتے ہیں، اس کے اوپر ہم بات کرتے رہتے ہیں. اور چین کے تحفظات جو ہے اپنے جو نیشنلز کے حوالے سے ہیں، جس وقت ہمارے آرمی اور سویلین حکومت کے سربراہ بیجنگ میں تھے اپنے بائی لیٹرل ریلیشنز کی 25ویں سالگرہ کے لیے، تو وہاں پہ جو اعلامیہ جاری ہوا تو وہاں پہ دبے لفظوں کے اندر پاکستان کی انٹرنل سیکورٹی کی جو صورتحال ہے اس کے اوپر کچھ دبے لفظوں میں کہا گیا کہ آپ کو آرڈرلی چیزوں کو مینٹین کرنا پڑے گا. اور یہ بڑا مطالبہ کافی دیر سے ہے چینی حکومت کا، کمپنیوں کا، کہ ان کے شہریوں کی تحفظ کو یقینی بنایا جائے پاکستان میں. اور یہ کیسے ممکن ہوگا؟ اور پاکستان نے اس کے لیے ایک پورا پروسیجر بنایا ہے، اسٹینڈرڈ پروسیجرز بھی بنائے ہیں، ایک پورا سیکورٹی ڈویژن بھی سی پیک کے اور چائنیز انٹرسٹ کے لیے ہے. تو یہ اس کے باوجود جو ہے وہ چائنیز مطمئن نہیں ہیں، اگرچہ پچھلے 1 سال 1.5 سال کے اندر کوئی ایسا بڑا حادثہ نہیں ہوا جس میں چائنیز ٹارگٹ کیے گئے ہوں، لیکن انسیکیورٹی کا جو فضا ہے اور احساس ہے وہ چائنیز کمپنیوں میں اور پاکستان میں کام کرنے والے چینیوں کے اندر ابھی بھی پایا جاتا ہے. اور بیشک جو قزاقستان سینٹرل ایشیا کا ایک اہم ملک ہے اور شنگھائی آرگنائزیشن کوآپریشن کا ممبر ہے، وہ ہوسٹ کر رہا تھا ایک کانفرنس جو اس وقت ایس سی او کے کو سیکیورٹی کے چیلنجز درپیش ہیں. ظاہر ہے کہ اس میں نمائندگی ہمارے انٹرنل سیکیورٹی کے انچارج یعنی وزیر داخلہ محسن نقوی کو کرنی تھی. وہاں پہ انہوں نے ایک لمبی چوڑی تقریر کی اور انہوں نے بتایا کہ پاکستان کا جو سیکیورٹی چیلنج ہے ٹیررزم کا، وہ افغانستان کی وجہ سے ہے اور کیسے اس کو انکاؤنٹر کر رہے ہیں. انہوں نے سیریس آرگنائز کرائم کی بات کی، انہوں نے منی لانڈرنگ کی بات کی، انہوں نے تمام چیزوں کا ذکر کیا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت چونکہ چیئر جو کاؤنٹر ٹیررزم کی ایس سی او کی پاکستان کے پاس ہے، تو پاکستان ان ہر ایریا کے اندر جو ہے وہ اپنی کوآپریشن کو مضبوط کرے گا، انہینس کرے گا. لیکن کیا یہ محض تقریروں سے مسائل سیکیورٹی کے حل ہو جائیں گے؟ اور ایس سی او کے بہت سارے ممالک، خاص چائنا تو اس کا ممبر ہے، اور پاکستان کے کنیکٹیوٹی کے بہت سارے پروجیکٹس کے اوپر بھی بات چل رہی ہے. اور یہاں پہ جو پوٹینشیل ہے سینٹرل ایشیا کے اندر معدنیات کا، اور پھر افغانستان اور پاکستان میں، اس کے اوپر دنیا کی نظریں ہیں. اور ان تینوں ریجنز کے اندر وہ ایک سیکیورٹی کی مضبوطی بڑی ضروری ہے اور تعاون بڑی ضروری ہے، کیونکہ یہاں پہ ایک ہی طرح کی تھریٹ بھی پائی جاتی ہیں، جس میں خواہ وہ داعش کی صورت میں ہو یا القاعدہ کی صورت میں ہو، جس کے بارے میں اطلاعات آ رہی ہیں کہ اس نے دوبارہ سے اپنے آپ کو مضبوط کرنا شروع کیا ہے، ریکروٹمنٹ شروع کی ہے، اور افغانستان کے اندر اس نے اپنا اثر و رسوخ خاصا بڑھا لیا. تو ایک تو کامن چیلنجز ہیں، تو اس کے لیے پاکستان کیا کر رہا ہے؟ اور یہ ایک پاکستان کے لیے ایک اور چیلنج ہے، یعنی پاکستان کی انویسٹمنٹ جو سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے اب تک کی ریکارڈ کے اندر، اس کے اوپر جو سیکیورٹی کے اخراجات بڑھ رہے ہیں. اور جب اخراجات بڑھ رہے ہیں اس کا مطلب ہے کہ انتظامات کے اوپر شاید کوئی خاطر خواہ اطمینان کا اظہار نہیں کیا گیا بیرک گولڈ کی طرف سے. اور باوجود کہ پاکستان نے ایف سی کا قیام عمل میں لائے ہیں، ویسٹ ونگ کا، وہ بھی ایک چیلنج کے طور کے اوپر ہے. چائنیز کے اپریہنشنز اپنی جگہ کے اوپر ہے. پاکستان کے جو مائنز اینڈ منرلز کے جو مالکان ہیں ان کے تحفظات اپنی جگہ پہ ہیں. ٹرانسپورٹر جو ہے اپنی ہڑتال کے اوپر ہے. چائنا کے تحفظات کے اوپر ہم بات کر چکے ہیں، اور ہم سینٹرل ایشیا کے اندر کہہ رہے ہیں کہ آئیں، ہمارا ملک محفوظ ہے اور ہم اس جو تعاون ہے اس کو بڑھائیں. اور لیکن یہ بڑھے گا کیسے؟ اور جو دنیا ہے وہ دیکھتی ہے کہ آپ نے اپنے چیلنجز کے اوپر کیسے قابو پایا ہے. یقیناً پاکستان نے کاؤنٹر انسرجنسی اور کاؤنٹر ٹیررزم کی ایک لمبی کیمپین جو ہے وہ کی ہے، اور اس میں اس کے پاس تجربہ بھی آیا، لیکن یہ چیلنج اپنی جگہ پہ ختم نہیں ہو سکے.
ये बार-बार फिर उन ऑपरेशंस के ऊपर और पाकिस्तान की जो सलाहियत है काउंटर टेररिज़्म की, उसके ऊपर यकीनन कुछ सवालात उठाते हैं, जिनके जवाबात ज़रूरी हैं। और सबसे आम तो ये कि बलूचिस्तान के अंदर जो ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल है, उसको जल्द अज़ जल्द ख़त्म होना चाहिए। और जो एक बार फिर क्योस की सी सूरत हाल कोयटा के अंदर है, बलूचिस्तान के कई हिस्सों के अंदर है, तो उसे एक बदअमनी का क्यास का तासुर मज़ीद पाकिस्तान की सलाहियतों के ऊपर जो सवाल खड़े करेगा। तो ये एक बड़ी अहम पेशरफ्त हो रही है सिक्योरिटी के फ्रंट के ऊपर। तो हमने नैरेटिव्स आमिराना के ज़रिए आप तक लेटेस्ट जो है वो अपडेट पहुंचाई, और इन चीज़ों को हम देखते रहेंगे डीकंस्ट्रक्ट, यानी कि इनको हम रोल के देखते रहेंगे और आपको आगाह करते रहेंगे कि पाकिस्तान का सिक्योरिटी का चैलेंज कैसे कैसे वक्त के साथ कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। आज के लिए इतना ही, जुड़े रहिए नैरेटिव्स विद आमिराना के साथ।